अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ दुर्दाना शहाब। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और मैं ये भी उम्मीद करती हूँ कि आपने मेरे चैनल TV20 को अब तक सब्सक्राइब कर लिया होगा, और अगर नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप रोज़ाना जो है तज्ज़िया और तबसरे और दीगर ख़बरें इस चैनल पर देख सकें। बिलाखिर सेनेट के भी इलेक्शंस हो गए और हस्बे रिवायत कंपनी की मर्ज़ी के मुताबिक हुए, जिसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा मुझे इस वक्त पीपल्स पार्टी का नज़र आ रहा है, क्योंकि तकरीबन 11 सेनेटर्स पीपल्स पार्टी के मुंतखब हुए और 6 मुस्लिम लीग नून के मुंतखब हुए हैं। और जिसमें से एक जो इंतखाब है उस पर थोड़ी सी हैरत भी थी, लेकिन उम्मीद भी थी फैसल वाडा साहब का, जो कि आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे खड़े हुए थे। और ये सेनेट में पहली दफ़ा है कि कोई आज़ाद उम्मीदवार खड़ा हुआ हो और वो मुंतखब हो जाए, जिसके लिए जरदारी साहब ने ये कहा कि वो मेरा बेटा है और मेरे बेटों की तरह है। तो मैं पीपल्स पार्टी की सियासत को हमेशा से पसंद करती हूँ। बहैसियत पॉलिटिकल पार्टी मैं पीपल्स पार्टी को समझती हूँ कि इस मुल्क की वाहिद पॉलिटिकल पार्टी है जिसमें ज़ीरक मतलब तजर्बेकार सियासतदान जितनी बड़ी तादाद में पीपल्स पार्टी में है वो किसी भी पार्टी के हिस्से में नहीं है। बड़े नज़रियाती सियासतदान हैं वो सारे, और जिन्होंने इस पार्टी के लिए कुर्बानियाँ भी दी और मुश्किल के वक्त में भी पीपल्स पार्टी के साथ खड़े रहे और आज तक पीपल्स पार्टी के साथ खड़े हैं, और डिज़र्व करते हैं कि उनको पीपल्स पार्टी जो है वो एक्नॉलेज करे उनकी मेहनत को और उनकी वफ़ादारियों को। लेकिन उसके बाद अगर पीपल्स पार्टी से कुछ इस किस्म के फ़ैसले होते हैं, थोड़ा सा झंबा होता है, और फिर वाकई इस बात समझ में आ जाती है कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता। और या दूसरी बात ये समझ में आ जाती है कि जिससे कंपनी की नौकरी की उसी की नौकरी जिसे कहते हैं कि कारआमद है। अब हम ये बात करना ये चाहेंगे कि गुज़िश्ता 70-75 साल से जो भी मैन्युफैक्चरिंग होती रही है कंपनी में, मुख्तलिफ़ सियासतदानों को और पॉलिश किया जाता है, उनको रिफ़ाइन किया जाता है, दैन उनके बाद वो हुक्मरानी का उनके हाथ में जो है एजाज़ दे दिया जाता है, वो हुकूमत करते हैं। लेकिन अजीब बात होती है कि वही सियासतदान, वही पॉलिटिकल पर्सनालिटीज़, वही शख्सियात कुछ अरसे बाद जो है ना उनका कुछ डिफ़ॉल्ट मूड शुरू हो जाता है, जिसमें उनके अंदर कोई फॉल्ट शुरू हो जाते हैं साल 2 साल की हुकूमत के बाद, और उसके बाद फिर कंपनी को उनको स्क्रैप करके डालना पड़ता है, और स्क्रैप करके डालने के बाद फिर किसी नए को लाया जाता है, फिर उस पर तजर्बा किया जाता है। ये पाकिस्तान में गुज़िश्ता हमने जब से होश संभाला है हम उस वक्त से भी ये देखते आ रहे हैं, और हमें ये मालूम है, हमने अगर तारीख़ पढ़ी है तो पहले से भी ये होता आ रहा है कि उन सियासतदानों को फिर स्क्रैप करके डाल दिया जाता है, फिर दूसरों को रिफाइंड करके लाया जाता है, फिर उनकी भी सूरत हाल वही होती है। फिर मजबूरन जिनको स्क्रैप करके डाला गया होता है उनको फिर दोबारा से जो है ना उनकी रीमैन्युफैक्चरिंग की जाती है, उनको फिर पॉलिश किया जाता है, उनको फिर ट्रेन किया जाता है, फिर उसे उनके अन्नानी हुकूमत उनके हाथों में दे दी जाती है। चलिए, ये तो सिलसिला होता रहेगा कि है ना मैन्युफैक्चरिंग होगी और फिर उनको हुक्मरानी भी मिलती रहेगी और उसके बाद वो हुकूमत करते हुए रहेंगे, और जितना भी बेड़ा गर्क इस मुल्क का होना था वो मज़ीद इस मुल्क का बेड़ा गर्क करते रहेंगे। लेकिन अब बात ये समझ में आ गई है आवाम को भी और हर ज़ी शऊर इंसान को भी कि अब वो वक्त नहीं रहा कि पाकिस्तान मज़ीद किसी तजर्बे का मुतामिल हो सके। अब वो वक्त नहीं है कि पाकिस्तान फिर उन्हीं सियासतदानों को जिन पर कल जो है गद्दारी का इल्ज़ाम हो और जिनके ऊपर कल जो है करप्शन का इल्ज़ाम हो, धोखाधड़ी का इल्ज़ाम हो, फिर उनको जो है ना किसी मुक़द्दस पानी से नहाने के बाद उनको जो है हुक्मरानी का तख्त पर बिठा दिया जाए और फिर वही लोग सारे अच्छे हो जाएँ। फिर उसके बाद जो कल के असीर थे आज के बादशाह बन जाएँ, जो आज के बादशाह हैं वो आने वाले कल असीर हो जाएँ। तो ये सिलसिला इस मुल्क में कब तक चलता रहेगा, ये हर इंसान अब सोचता है, और ख़ास तौर पर अब यूथ जो है वो अपनी आवाज़ उठाने लगी है और वो अब सोचने लगे हैं कि अब इस तरह से कब तक होता रहेगा। इसलिए अब वक्त ये आ गया है कि जो कुछ होता रहा है, जो कुछ इस मुल्क में होता रहा और जिस हद तक होता रहा उसने इस मुल्क को तबाही के दहाने पर तो पहुँचा दिया है। लेकिन अब कंपनी को भी ये चाहिए कि इन जो पुराने जो मैन्युफैक्चरिंग है उन लोगों को दोबारा से पॉलिश करके रिफाइंड करके आवाम के सरों पे मुसल्लत ना करें। इस मुल्क में बहुत पोटेंशियल है, इस मुल्क में बहुत से ऐसे ईमानदार बासलाहियत आला किस्म के लोग मौजूद हैं जो इस मुल्क को शायद अपनी सलाहियतों से उस बहरान से निकाल सकें। ये बात मैं इसलिए कर रही हूँ कि बज़ाहिर तो चूँकि एक प्राइवेट सेक्टर के प्रेशर पे और दीगर लोगों के प्रेशर पे जो है इसहाक़ डार साहब को वज़ारत ख़ज़ाने का ओहदा तो नहीं दिया गया, लेकिन मैं नहीं समझती, हमारी मालूमात के मुताबिक यही कहा जा रहा है कि औरंगज़ेब साहब के पास फुली अथॉरिटीज़ नहीं हैं। उसमें इनपुट जो है वो इसहाक़ डार साहब का ही है, फ्रंट पे फेस जो है औरंगज़ेब साहब का लाया गया है, और इसीलिए आज उनको सेनेटर कल वो मुंतखब भी हो गए, इसहाक़ डार साहब सेनेटर मुंतखब भी हो गए, क्योंकि वो अपनी किस्मत में लिखवा कर लाए हैं। वो नवाज़ शरीफ साहब के समधी हैं और वो जब तक हयात है ता हयात वो इस असम्बलियों के मेंबर रहेंगे।
جب تک وہ اس کے بعد اگر اللہ کی رضا سے وہ اللہ کے پاس چلے جاتے تو ان کے بیٹے پھر اس کا حصہ بنتے رہیں گے، کیونکہ یہ لوگ اپنے نصیب میں یہ سارے پوزیشنیں لکھوا کر لائے ہیں۔ اب عوام کے سال سے گزر رہی ہے، عوام کے اوپر کیا گزر رہا ہے اس سے ان لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ نہیں ہوں گے ان کی بیٹی ہوگی، بیٹی نہیں ہوگی ان کا بیٹا ہوگا۔ تو اس طرح سے جو سیاست ہمارے ملک میں موروثی طور پر چلی آ رہی ہے، جو ہم اگر صرف دو پارٹیوں کو اگر یہ بولتے ہیں کہ پیپلز پارٹی ان کو لے کر آ رہے ہیں یا مسلم لیگ نون لے کر آ رہی ہے، لیکن اس میں شامل جو ان کے دیگر لوگ ہیں وہ بھی تقریباً اسی طرح سے کر رہے ہیں کہ وہ اس کے بعد ان کے بیٹے، اس کے بعد ان کے بیٹے، کیا ان کے علاقوں میں، کیا ان کے شہروں میں کوئی اور باصلاحیت خاندان، باصلاحیت لوگ یا باصلاحیت نوجوان موجود نہیں ہیں جن کی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے ان کو آزمایا جائے اور ان کو ایوانوں تک پہنچایا جائے۔ پیپلز پارٹی نے تھوڑا سا اس دفعہ کچھ چینج تھا ان کا، مطلب تھوڑا سا چینج سے مراد یہ تھا کہ کافی حد تک تو پرانے ہی چہرے ہیں لیکن کچھ نئے چہروں کو بھی شامل کیا، اور زیادہ تر انڈر 50 جو ہے وہ ممبر پارلیمنٹ نیشنل اسمبلی اور قومی اسمبلی ہے، اور اٹس گڈ انیشیٹو اور یہ ہونا بھی چاہیے۔ بلاول بھٹو خود ینگ بلڈ ہیں اور ان کو بھی اپنی سوچ کو آگے بڑھانے کے لیے اپنی پارٹی کے نوجوانوں کو ساتھ لے کر جو ہے وہ آگے بڑھنا چاہیے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ سینئر سیاستدانوں کے تجربے سے کچھ نہیں سیکھنا چاہیے، ڈیفینیٹلی سینئر سیاستدانوں نے جو اتنے عرصے تک 3-4 دہائیوں تک سیاست کی ہے تو انہوں نے اچھا اور برا دونوں قسم کا وقت دیکھا ہے، تو ان کے اس اچھے اور برے وقت کے تجربوں سے سیکھنا چاہیے، لیکن ان کو بار بار عوام پر مسلط نہیں کرنا چاہیے۔ سینیٹ کے الیکشنز میں 2-3 نام ایسے ہیں جن کو ہم واقعی ریگارڈ بھی کرتے ہیں اور اپریشیٹ بھی کرتے ہیں۔ سرمد علی صاحب گڈ ڈیسیشن اور بہت اچھے انسان جن کو منتخب کیا گیا۔ روبینہ قائم خانی سینیٹر بنی ہیں، وہ بھی بہت اچھی خاتون ہیں، ان کا بھی انتخاب بہت اچھا ہے۔ مسرور احسن صاحب کا انتخاب بہت اچھا ہے۔ مسرور احسن صاحب کی بڑی مطلب قربانی سے مراد یہ ہے کہ وہ ان کی وفاداری تبدیل نہیں ہوئی۔ شہر کراچی کا سیاست کا موسم 3 سے 4 دہائی تک تبدیل رہا، لیکن مسرور احسن صاحب نے اس بدلتے ہوئے موسم کے ساتھ اپنی پارٹی کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ تو کچھ لوگ بہت اچھے انتخاب ہیں پیپلز پارٹی کا، لیکن کچھ لوگوں کے انتخاب اور کچھ لوگوں کے آزاد ہونے پر، ان کے الیکٹ ہونے پر کچھ تھوڑا سا تعجب بھی ہے کہ ایسا کیوں ہے، ایسا اس طرح سے کیوں ہوتا ہے کہ اتنی ذہین و فطین سیاسی پارٹیاں جو ہے اس قسم کی مجبوریوں میں آ جاتی ہیں کہ وہ ایسے لوگوں کو منتخب کریں جو کل ان کو بیٹھ کر ان چینلز پہ گھسیٹنے کی بات کر رہے تھے، ان کو بے عزت کرنے کی بات کر رہے تھے، ان کو گالیاں دے رہے تھے، دشنام ترازیاں کر رہے تھے، اور آج انہی کے منتخب کرنے کے لیے اسی پارٹی کے سربراہ کہتے ہیں کہ میرے بیٹوں جیسا ہے۔ پیپلز پارٹی سے بہت کم امید کی جاتی ہے کہ وہ غیر سیاسی کوئی ڈیسیشنز لے۔ ڈیفینیٹلی اس کے زرداری صاحب کی کوئی نہ کوئی حکمت عملی ہوگی ان تمام فیصلوں میں، اور جس کی وجہ سے ان کو منتخب کیا گیا ہے، لیکن اب وقت وہ آ چکا ہے کہ ضروری ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کو نہ صرف یہ کہ اپنی سوچ کو تبدیل کرنا چاہیے بلکہ اپنے لاہے عمل کو بھی، اگر وہ لوگ اس ملک سے محبت کرتے ہیں، اگر وہ پولیٹیکل پارٹی صرف اپنے خاندانوں کی، اپنے بچوں کی جائیدادیں بنانے کے لیے جو ہے اس ملک پہ حکمرانی نہیں کرتی اور وہ صرف اس ملک کے مفاد کے لیے اگر سوچتے ہیں، تو اب ان فیصلوں کا وقت آ گیا ہے کہ اس ملک سے کو نجات دلانے کے لیے، معاشی بحران سے نجات دلانے کے لیے، دہشت گردی سے نجات دلانے کے لیے، کرمنل ایکٹیویٹی سے نجات دلانے کے لیے پولیٹیکل پارٹیز کو کوئی واضح موقف اختیار کرنا پڑے گا، ورنہ وہ دن دور نہیں کہ اس ملک کی عوام سڑکوں پر نکل آئے اور اس ملک کی عوام جس کرب کا شکار ہے اس وقت معاشی بحران کے تحت، جس کرب کا شکار ہے، غریب تو بڑھ چکا ہے اور سفید پوش جو مڈل کلاس طبقہ ہے وہ سسک رہا ہے، اور اس کے بعد جو ہے آپ یہ الگ بات ہے کہ آپ کے جو مالدار لوگ ہیں ان کی دولت میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، انہیں آٹے دال کے بھاؤ کا کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن عام آدمی کی زندگی اس وقت اگر یہ لوگ سروے کروائیں تو ان کو اندازہ ہوگا کہ ایک عام آدمی کی اور سفید پوش کی زندگی اس وقت کتنی کشمکش سے اور کتنی مشکل سے گزر رہی ہے۔ تو ہماری یہی درخواست تمام پولیٹیکل پارٹیز سے بھی ہے اور ان لوگوں سے بھی ہے جو بیہائنڈ دا سین ان پولیٹیکل پارٹیز کو سپورٹ کرتے ہیں اور ان کو آگے لانے کے لیے ان کو روٹس بتاتے ہیں، تو وہ لوگ کم از کم اب اس ملک کی معیشت کی بحالی کے لیے کچھ انیشیٹو لے لیں۔ اجازت دیجیے، اپنے نئے ولاگ کے ساتھ پھر آپ کے ساتھ ملوں گی۔ اللہ حافظ۔